अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, इल्म की दुनिया के सेगमेंट कामयाबी की दुनिया में खुश आमदीद। हर शख्स चाहता है कि वो कामयाबी हासिल करे, हर शख्स चाहता है कि उसे रुतबा मिले, उसे बुलंदी मिले। लेकिन ये सब हासिल करने के लिए इंसान को जो तगोदो करना पड़ती है, जो मेहनत करना पड़ती है, जो मुशक्क़त करना पड़ती है, जितनी कोशिश करना पड़ती है, जितनी तकलीफ़ें और मुश्किलात बर्दाश्त करना पड़ती हैं, उसके लिए कोई ही तैयार होता है। और जो इन मुश्किलात को बर्दाश्त करने के लिए, सामना करने के लिए तैयार होता है, वो ही फिर कामयाब होता है। आज हमारे साथ एक ऐसी पर्सनैलिटी मौजूद है जिन्होंने अपनी ज़माना तालिब इल्मी में सोच लिया कि उन्होंने क्या करना है, और वो कैसे अपना आज नाम बना चुके हैं और एक अपने इदारे की बुनियाद रख चुके हैं, और उनका एक इदारा जो है सक्सेसफुल है और वो एक अच्छी कामयाब ज़िंदगी गुजार रहे हैं। हम इनसे बात करेंगे, इनसे जानेंगे कि इनकी कामयाबी की दुनिया कैसे स्टार्ट हुई, इन्होंने कामयाबी की जानब कैसे कदम उठाया, और ये आपके लिए कौन सी ऐसी सजेशंस देंगे जो आप तमाम देखने वालों के लिए मुनफरिद साबित हों और आपको मोटिवेट भी करें और आपको इस तरह मुतहरक करें कि आपके आगे करियर में और आपकी लाइफ में बेहतरी साबित हो, आप आगे बढ़ें और कामयाबी की जानब चलते जाएँ। अस्सलाम वालेकुम वहाब यूनुस साहब, कैसे मज़ा? वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक ठाक। वहाब साहब, आपका इदारा है PNY ट्रेनिंग्स। हाँ जी। आप लोगों को जो जदीद ज़माने की जदीद टेक्निक्स होती हैं, जदीद जो स्किल्स हैं वो सिखाते हैं। हम उस मुतल्लिक़ बात करेंगे। आपकी कामयाबी के बारे में जानने से पहले मैं आपसे सिर्फ इतना जानना चाहूँगा, आपका जो ज़माना तालिब इल्मी था, यानी कि स्टूडेंट लाइफ में आप किस तरह के तालिब इल्म थे? जैसे नॉर्मली जितने भी स्टूडेंट्स जो हमारे एवरेज स्टूडेंट होते हैं, मैं भी एक एवरेज स्टूडेंट था और पढ़ाई लिखाई का इतना ज़्यादा मुझे शौक़ नहीं था। उसकी वजह एक ये थी कि थोड़ा सा ज़रा घूमना फिरना और ज़रा एक्टिविटीज़ में, स्पोर्ट्स में मेरा ज़्यादा ध्यान होता था। तो लेकिन ये है कि एक एवरेज स्टूडेंट की तरह हमने भी अपनी स्टडी की है, और लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये था कि जब सीरियस होते थे कि चीज़ें अब पढ़नी है, एग्ज़ाम पास आने वाले हैं, तो फिर हम अपनी सारी एक्टिविटीज़ छोड़ के ध्यान भी देते थे और अल्हम्दुलिल्लाह फिर आगे उस चीज़ को लेके भी चलते थे। सही, आपने ये अपनी स्टूडेंट लाइफ के बारे में बताया। आप ये बताएं, करियर आपने कब चूज़ किया कि आपने ये जो PNY ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट स्टार्ट किया, इसका तो आपने बाद में स्टार्ट किया, इससे पहले आप मुझे ये बताएं, यानी एक जब एज आती है 9th 10th जिसे मैट्रिक कहते हैं या इंटरमीडिएट कहते हैं, तब सब्जेक्ट सिलेक्शन होती है कि आपने कौन से सब्जेक्ट सेलेक्ट करने हैं। आपने कंप्यूटर की स्टडीज़ करनी है, मैथमेटिक्स करनी है, या आपने बायोलॉजी स्टडी करनी है। आपने उस वक्त कैसे सोचा या आपको किसी ने रहनुमाई की थी? देखिए, यहाँ पर तो मैं थोड़ा सा जो है ना ये काउंसलिंग भी करना चाहूँगा अपने स्टूडेंट्स की, और आने वाले जो है अपने जितने भी हमारे पास यंगस्टर्स आ रहे हैं। हमारे टाइम में तो यकीन करें कि हमें गाइड करने वाला कोई नहीं था। एक जिसे कहते हैं ना 1% भी कि आपने कहाँ जाना है, कहाँ नहीं जाना, क्या करना है, क्या नहीं करना, यकीन करें कोई स्टूडेंट काउंसलिंग नहीं थी। और अगर कोई स्टूडेंट काउंसलिंग होती भी थी तो स्टूडेंट काउंसलिंग के नाम पर सिर्फ और सिर्फ बिज़नेस किया जाता था कि आप यहाँ चले जाएं तो वहाँ पर आपको, तो बिहाइंड द सीन बेसिकली बिज़नेस होता था। तो ये एक हमारा परसेंटेज मिलती थी। तो हमें ये बड़ा हमारी यूथ को, जो जिस टाइम की मैं बात कर रहा हूँ, बड़ा एक डायलेमा था कि हमें गाइड नहीं किया गया। हम खुद मार खा के चीज़ों को एक्सप्लोर करके, एक्सपेरिमेंट करके जो है ना वो आगे तक पहुँचे। और तब मैं बात कर रहा हूँ 2000 की, 9th 10th मैंने तकरीबन सन 2000 में मैंने किया। तो उस वक्त इंटरनेट भी नहीं था, उस वक्त यूट्यूब भी नहीं था, उस वक्त कुछ भी नहीं था। तो अब तो जो स्टूडेंट्स हैं उनको तो हर चीज़ फिंगर टिप्स पे मिलती है ना, उनको तो उनके क्लिक करें तो उनके पास 10 से 15 रिव्यूज़ आ जाते हैं कि इसमें जाना चाहिए, ये इस वक्त करंट इमर्जिंग फील्ड है। उस वक्त ऐसा कुछ नहीं था। हमें तो बेसिकली अपने पैरों पे खुद ही खड़ा होना पड़ा और एक्सपेरिमेंट करके होना पड़ा। तो लेकिन आजकल ऐसा नहीं है। आजकल आपके पास इंटरनेट है, आपके पास यूट्यूब है, आपके पास गूगल है। आप खुद अपनी फील्ड के बारे में आप खुद जज कर सकते हैं कि आप ये देख सकते हैं कोई आपको गलत गाइड तो नहीं कर रहा। तो आजकल ये ऐसे, हमारे टाइम में ऐसा कुछ नहीं, हमने खुद इस चीज़ को इनिशिएट किया। बिल्कुल ठीक। आपने कहा कि काफ़ी मुश्किलात होती थी, कोई ऐसी मुश्किल जब आपको लगा हो कि अब या तो अपनी तालीम जो है वो जारी नहीं रखनी चाहिए, या ज़िंदगी यहाँ पर नाकाम होगी या ख़त्म हो जाएगी? बिल्कुल ऐसे कई मौके आए। लेकिन मेरे अंदर एक बड़ी पॉजिटिव चीज़ थी कि मैं अपने जो है ना चीज़ों को ज़्यादा नेगेटिव नहीं लेता था। सही, बेहतरीन सोचा है। क्योंकि मैं एक मिडिल ऑर्डर फैमिली से मेरा ताल्लुक़ था, और मेरा बेसिकली शुरू से ही जो मिडिल ऑर्डर फैमिली होती है उनको ये था कि यार बच्चा पढ़ के अपने पैरों पे खुद ही खड़ा हो जाए। बीच में अब जब एकदम ब्रेक लग जाती थी कहीं पर, जैसे कोई छुट्टियां आती थी या कोई समर वेकेशंस आती थी, तो मैं उसमें मेरी कोशिश ये होती थी कि मैं उसके अंदर मुख्तलिफ इंटर्नशिप्स करूँ, मुख्तलिफ जगहों पर ऐसे ही काम कर लूँ। इवन के मैंने एक करियाना स्टोर के ऊपर भी अपनी मेरी छुट्टियाँ आई थी 1 महीने की, तो मैं कहा यार क्यों ना इस करियाना स्टोर पे जाके काम किया जाए 1 महीना फ्री ऑफ कॉस्ट।
کہ یار یہ دال کیسے بیچتے ہیں, یہ تولتے کیسے ہیں. ایون کہ میں نے کریانہ اسٹور کا بھی 1 مہینے کا ایکسپیرینس لیا ہوا ہے. میں اپنا ٹائم ویسٹ نہیں کرتا تھا. جیسے ہی میرے پاس کوئی چھٹیاں آتی تھیں میں اس کے اندر مختلف فری انٹرنشپس یا مختلف جابس کرنا شروع کر دیتا تھا. ایکسپیرینس لوگ کہتے تھے یار اس میں تمہیں ٹائم ویسٹ تم کرنے کے بجائے تم اس میں کوئی کرکٹ کھیلو, کوئی چیزیں کرو, کوئی گھوما پھرو. میں کہا نہیں یار, یہ ایکچولی میں وہ ٹائم ہے جس کو میں نے کیش کرنا ہے فیلڈ میں جا کے. تو کئی ایسے مواقع آئے جہاں پر مجھے یہ لگا کہ مجھے اب فیلڈ سے ہٹ کے پیسہ کمانا چاہیے, کیونکہ پیسہ آپ کی نیڈ ہوتی ہے. تو میں نے اس وقت جو ہے نا بیسکلی یہ سوچ لیا کہ یا تو پڑھ لو یا تو پیسہ کما لو. تو میں نے اس گولڈن پیریڈ کو, وہ ایک مشکل ٹائم تھا, میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں مشکل ٹائم کو, تو مشکل ٹائم تھا ڈیسائیڈ کرنا کہ آپ کو ایک دم جاب مل جائے 10-15 ہزار روپے کی, آپ کی جیب میں 20 روپے نہ, اور آپ کو 15 ہزار روپے کی کال سینٹر کی جاب مل جائے. اس کے بعد اس جاب کو کوئٹ کر کے آپ نے دوبارہ اسٹڈی کو ریزیوم کرنا, یہ بڑا مشکل ہوتا ہے. آپ سمجھ سکتے ہیں کہ آپ کو ڈیلی کے 20 روپے آپ کو مل رہے ہیں, پاکٹ منی مل رہی ہے, اور آپ ایک دم 15 ہزار روپے آپ کی جیب میں آنے لگ جائے. تو وہ ایک ٹائم ہوتا ہے جب آپ نے یہ ڈیسائیڈ کرنا ہوتا ہے کہ یار وہ 15 ہزار کے پیچھے جانا ہے کہ 20 روپے بھی رہنا ہے ابھی. لیکن وہ میں نے اس کو پھر اس مشکل ٹائم کو میں نے اپنی ول پاور سے اور پازیٹیو انرجی سے میں نے اوور کم کیا, اور میں نے اپنی اس گولڈن پیریڈ کو اسٹڈی کی طرف ہی توجہ دے کے ایک دفعہ میں نے اپنی پوسٹ گریجویشن کمپلیٹ کر لی, اور اس کے بعد پھر پیسہ ہی کمانا ہے. آپ کی انسپائریشن کون ہے کہ آپ نے سوچا فلاں شخص جیسا بننا ہے؟ دیکھیں میرے تو بیسکلی انسپائریشن, میں ہمیشہ سے مطلب جو ہے نا اس چیز کو سوچتا بھی ہوں اور بتاتا بھی ہوں. میری انسپائریشن صرف حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے. میری کوشش ہوتی ہے کہ میں ان کو دیکھوں, ان کو سنوں, ان کو پڑھوں. آل دو ہم ان جیسے تو نہیں بن سکتے کیونکہ ہم میں بہت خرابیاں ہیں, ہم نے بہت زیادہ مطلب ہم گستاخ لوگ ہیں, ہم میں بہت زیادہ کمیاں ہیں. لیکن پھر بھی میری کوشش ہوتی ہے کہ میں کسی نہ کسی طریقے سے ان کی سنتوں پہ عمل کرنے کی کوشش کروں. تو میری شروع سے ہی جو ہے نا بیسکلی وہی ایک رول ماڈل رہے ہیں. آپ نے جاب بھی کی اور ساتھ پھر اپنے کام کا بھی آغاز کیا. میرا سوال اس طرح ہے, آپ جاب اور اپنا کاروبار دو اگر آپ کو پوائنٹس دیے جائیں, آپ کس کو فوقیت دیں گے اور کیوں؟ اچھا, یہ بڑا آپ کا اچھا کویشچن ہے. اس پہ نا ہمارے ینگسٹرز کو وہ کچھ آئیڈیا نہیں ہے. میں ان کو گائیڈ کرنا چاہتا ہوں آپ کے چینل کے تھرو. دیکھیں دونوں چیزیں ہی بہت ضروری ہیں. جب آپ اپنا کریئر کا سٹارٹ کرتے ہیں نا تو میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ آپ کبھی بھی بزنس سے نہ کریں, کبھی بھی نہ کریں. کیوں نہ کریں؟ اس کی صرف ایک ہی وجہ ہے, جو پیسہ آپ نے اپنا لگا کے ڈبونا ہے اس سے بہتر ہے آپ اپنے فیلڈ ضرور چوز کریں کہ میں نے یہ فیلڈ میں جانا ہے, میں نے اس میں انٹرپرینور بننا ہے فار ایگزامپل. تو آپ نے کیا کرنا ہے, پہلے اس فیلڈ کے اندر جاب کریں, کسی بھی کمپنی میں جاب کریں. فار ایگزامپل آپ آئی ٹی ایکسپرٹ بننا چاہتے ہیں تو آپ کسی اچھے سافٹ ویئر ہاؤس میں انٹرنشپ کریں, فری آف کاسٹ کریں. فری آف کاسٹ بھی ملتی ہے تو بس کر لیں, فار دا پرپز آف لرننگ اینڈ ایکسپیرئنس. 1-2 سال 3 سال کم سے کم اس فیلڈ کے اندر آپ نے مار ضرور کھانی ہے. پہلے آپ نے مار کھانی, اس کے لیے آپ کو انٹرنشپ اور جابس ملیں گے, آپ وہ کریں. 2-3 سال گزاریں, 4 سال گزاریں, کوئی مسئلہ نہیں. اس کے اندر اچھے طریقے سے اس کے سارے ایکسپیرینس, کیونکہ جاب آپ کو کیا سکھاتی ہے, آپ کو پروفیشنلزم سکھاتی ہے, بات کرنے کا طریقہ سکھاتی ہے, کمیونیکیشن سکھاتی ہے, پریشر ہینڈلنگ سکھاتی ہے, ڈسپلن سکھاتی ہے. وہ آپ اپنے بزنس میں جاتے ساتھ نہیں, کیونکہ آپ باس بن جاتے ہیں نا. باس ڈسپلن پہ پھر ایک دم نہیں آتا. تو وہ چیزیں جو آپ سیکھتے ہیں وہ پھر آپ اپنی کمپنی میں امپلیمنٹ کرتے ہیں کہ یار یہاں پر میرے باس نے مجھے یہاں گائیڈ کیا تھا, آپ اس کو ریپلیکیٹ کرتے ہیں, اور میں یہی کرتا ہوں. تو پہلے آپ جاب کریں, انٹرنشپ کریں, اچھی طرح مار کھائیں, جسے کہتے ہیں نا ہماری لفظ میں رگڑا کھائیں. جتنا رگڑا, وہ رگڑا بیسیکلی پالش ہو رہے ہوتے ہیں, ایکچولی میں وہ آپ کی پالشنگ ہو رہی ہوتی ہے, پھر آپ بزنس کریں. کیا کمال بات کی ہے ینگسٹرز. ویورز کتنی اہم بات انہوں نے کی ہے کہ آپ کو اپنا کاروبار کرنا چاہیے, لیکن اس سے پہلے آپ نے کسی کے پاس نوکری کرنی ہے, اور نوکری اس طرح کرنی ہے کہ آپ نے سیکھنا ہے. آپ کے اندر ایک تڑپ ہونی چاہیے, ایک لگن ہونی چاہیے کہ آپ نے وہاں سے ایسے پوائنٹ سیکھنے ہیں. آپ نے ہر پوائنٹ کو آپ نے مد نظر رکھنا ہے, ہر پوائنٹ پر فوکس کرنا ہے, اپنا مشاہدہ تیز کرنا ہے, آپ نے ہر نقطۂ نظر سے سمجھنا ہے. آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ نے کہ جہاں پر آپ جاب کر رہے ہیں یا انٹرنشپ بھی کر رہے ہیں, آپ چاہے فری کر رہے ہیں, لیکن آپ کو آپ کے ذہن میں ایسا ہونا چاہیے کہ آپ نے آگے جا کر 4 سال بعد یا 5 سال بعد اپنا کاروبار سٹارٹ کرنا ہے اور اس میں آپ نے ایکسیل کرنا ہے. بہترین انہوں نے ایک مشورہ دیا ہے. آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ ہمارے جو ینگسٹرز ہیں وہ یہ سوچتے ہی نہیں ہیں کہ انہوں نے اپنا کوئی انٹرپرینور کوئی پروجیکٹ سٹارٹ کرنا ہے, کوئی اپنا کاروبار کرنا ہے. وہ صرف یہی سوچتے رہ جاتے ہیں کہ ڈگری مکمل ہو اور سیدھے مارکیٹ میں جائیں اور انہیں کوئی جاب مل جائے, جاب بھی ایسی مل جائے کہ جہاں انہیں کام نہ کرنا پڑے.
सोच को कैसे देखते हैं और इसको कैसे बदल सकते हैं? देखिए मैंने आपको जैसे पहले बताया कि हमारी ज़्यादातर जो होते हैं ना स्टूडेंट्स, वो मिडिल ऑर्डर फैमिली से होते हैं, जिनका जो है ना, जिनके फाइनेंसिस बड़े वीक होते हैं, और उनको ये होता है कि किसी तरीके से पेरेंट्स भी कहते हैं कि जो भी इन्वेस्ट उन्होंने करना होता है अपने बच्चों पे कर देते हैं, और पढ़ाई के बाद कहते हैं कि अब आप खुद फ्लाई करो। तो एक्चुअली में जो हमारा यंगस्टर होता है ना, उसको ज़्यादातर यही होता है कि किसी तरीके से अपनी जॉब कंप्लीट, अपनी स्टडी कंप्लीट करके जॉब में आ जाए और पैसा कमाना शुरू कर दे। कुछ हद तक उनके बात ठीक भी है, क्योंकि उन्होंने फ़ौरन बिजनेस तो वो कर नहीं सकते ना, तो लेकिन उसके लिए सबसे बेस्ट तरीक़ेकार ये होता है कि यूनिवर्सिटी लेवल के ऊपर ये होता है ग्राउंड बेस, कि आपकी ग्राउंड में आपको किस तरीके से गाइड किया जा रहा है। एक्चुअली में यूनिवर्सिटी में हमें कभी भी एंटरप्रेन्योरशिप के लिए गाइड किया ही नहीं जाता, हमें बताया ही नहीं जाता। एंटरप्रेन्योरशिप का एमबीए में सब्जेक्ट ज़रूर पढ़ाया जाता है, लेकिन उसके अंदर प्रैक्टिकली सिर्फ थ्योरी पढ़ाई जाती है, जिनका दूर दूर तक एंटरप्रेन्योरशिप से कोई, क्योंकि एंटरप्रेन्योरशिप के अंदर आपके चैलेंजेस ही डिफरेंट होते हैं। एक जॉबियन में और एक एंटरप्रेन्योर में सोच का बहुत फ़र्क होता है, 90% उसका सोच का फ़र्क होता है, क्योंकि वो जिस एंगल से सोच रहा होता है जॉबियन नहीं सोच सकता। तो मैं ये कहता हूँ कि हमारे इस चीज़ को ओवरकम करने के लिए अगर हमने वाकई एंटरप्रेन्योर पैदा करने हैं, तो हमें हमारी जो बेसिकली यूनिवर्सिटी लेवल है, वहाँ पर हमें प्रैक्टिकली इन चीज़ों पे लाया जाए, हमें कोई ऐसी इन्वेस्टमेंट के मौके दिए जाए। इस लेवल पे गवर्नमेंट को भी हमें जो है बेसिकली सपोर्ट करना चाहिए। मुख्तलिफ प्रोजेक्ट हैं गवर्नमेंट के, प्लान 9, प्लान X, जिसमें अब वो हल्के हल्के अब चीज़ों को अब सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन अभी भी वो उस तरह का वॉल्यूम नहीं है, क्योंकि जितने हमारे ग्रेजुएट्स हैं वो उस हिसाब से नहीं होते। तो हमें शुरू में हमारी यूनिवर्सिटी लेवल से हमें गाइडेंस होनी चाहिए कि आपने अगर बिज़नेस में भी जाना है तो किस तरह जाना है, इन्वेस्टमेंट कैसे पकड़नी है, आइडिया कैसे जनरेट करना है। इस वजह से क्योंकि हमारी बेस नहीं ठीक, तो ज़्यादातर लोग जॉब की तरफ ही जाते हैं। आपका जो इदारा है PNY ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है, तो आप ट्रेनिंग्स देते हैं जो कि इमर्जिंग जॉब्स भी हैं, आगे इनका स्कोप भी है। आप मुझे बताइएगा आपके पास कौन कौन सी सर्विसेज है और आप स्टूडेंट्स को, यंगस्टर्स को कैसे गाइड करते हैं और किस तरह आप उनको बताते हैं कि आप आगे अपनी लाइफ को। हमारा बेसिकली जो है एक PNY ग्रुप ऑफ कंपनीज़ है, जिसके अंदर हमारी एक अदारा PNY ट्रेनिंग के नाम से है, जिसमें हम IT शॉर्ट कोर्सेज ट्रेनिंग्स करवाते हैं। और हमारा अदारा जो है पूरे पाकिस्तान में इस वक्त प्रोडक्ट रेंज वाइज नंबर 1 पे है। हमारे पास इस वक्त 70 से ज़्यादा IT के अंदर शॉर्ट कोर्सेज है, जो कि पूरे पाकिस्तान में इस लेवल पे इस प्रोडक्ट रेंज के साथ कोई नहीं करवा रहा। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे अदारे की सबसे खुसूस जो एक फ़ीचर है, जिसको हम कहते हैं कि हम उसको एज ए स्टार अपने जो है ना वो लेते हैं, वो ये है कि हम प्रैक्टिकल ट्रेनिंग पे काम करते हैं। हमारे पास स्टूडेंट्स आते हैं जो कि 1.5 मंथ से लेकर 1 ईयर तक के हमारे डिप्लोमाज और शॉर्ट कोर्सेज करते हैं, और वो जब वो हमारे पास 6 मंथ का, 4 मंथ का, 3 मंथ का कोर्स करके निकलते हैं, तो वो एक्चुअली में पैसा कमाना शुरू कर देते हैं। जबकि 16 साल की डिग्री के बाद आप पैसा नहीं कमा सकते, कोई गारंटी नहीं है, लेकिन हमारी प्रोडक्ट में मौजूद है। तो हमारी सबसे अच्छी फ़ीचर ये है कि हमने प्रैक्टिकली चीज़ों पे फोकस किया हुआ है। हम बेसिकली अपने स्टूडेंट्स को वो चीज़ें सिखाते हैं जो मार्केट के अंदर इस वक्त ट्रेंडिंग में है, और जिसको करने से आपको आगे जाके फाइनेंशियली बेनिफिट हो सकता है। इसके अलावा हमारी प्रोडक्ट है PNY पिंक, जिसके अंदर हम फीमेल्स एम्पावरमेंट के शॉर्ट कोर्सेज करवाते हैं, जिसमें फ्री वर्कशॉप्स भी होती हैं और पेड भी होती हैं। लेकिन इसमें ज़्यादातर हमारा जो फोकस होता है वो वुमेन एम्पावरमेंट पे होता है, जिसमें हम ब्यूटिशियन, मेकअप, हेयर स्टाइलिंग, कटिंग और IT के ऐसे शॉर्ट कोर्सेज फीमेल्स के लिए एडवांस लेवल के करवाते हैं और बिगनर लेवल के करवाते हैं, जो कि हाउस वाइफ्स और जो घरों में बैठ के फीमेल्स आफ्टर कंप्लीशन ईयर ग्रेजुएशन वो ये करती हैं, और वो घर से बैठ के पैसा कमाना शुरू कर देती हैं। इसके अलावा हमारा प्रोडक्ट है PNY एडवर्टाइजिंग, जिसके अंदर हम 360 डिजिटल के अंदर एडवर्टाइजिंग सर्विसेज देते हैं, जिसमें वेबसाइट डेवलपमेंट, सोशल मीडिया मार्केटिंग, डिजिटल, और इसके अंदर सर्विसेज भी प्रोवाइड करते हैं। इसके अलावा हमारी प्रोडक्ट है PNY एडवेंचर, जिसके अंदर हम बेसिकली टूरिज़्म, लोकल टूरिज़्म को प्रमोट करते हैं। तो ये बेसिकली हमारी कुछ प्रोडक्ट्स हैं। आपने बात की शॉर्ट कोर्सेज़ की, यहाँ पर मेरे जहन में एक सवाल आया। हमारी यूनिवर्सिटीज़ में 4-4 साल की, 5-5 साल की डिग्रीज़ करवाई जाती हैं, उसमें जो सॉफ्टवेयर के रेलिवेंट भी हैं, कंप्यूटर स्टडीज़ के भी रेलिवेंट हैं, डिज़ाइनिंग के रेलिवेंट भी हैं। और 4-5 साल जब कोई यूथ या कोई नौजवान लगा कर आता है वहाँ पर, तो जब मार्केट में आता है तो उससे पता ही नहीं होता कि काम कैसे करना है। जी जी। तो वो वही बात आ गई कि जो प्रैक्टिकली उनको नहीं करवाया जाता। जी जी। तो मैं आपसे इस मतलब सवाल इस तरह करूँगा, शॉर्ट कोर्सेज जो आप करवा रहे हैं वो कितनी एज होनी चाहिए कम अज़ कम? किसी भी एस्पायरेंट की, कोई भी अगर करना चाह रहा है, कोई लड़की है, कोई लड़का है, तो उसकी मिनिमम कितनी एज या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए कि वो आपके पास जो शॉर्ट कोर्सेज हो रहे हैं, चाहे वो ग्राफिक डिज़ाइनिंग है, चाहे वो वेब डेवलपमेंट है, चाहे वो कोई और है? मैं आपको एक बड़े मज़े की बात बताता हूँ। मेरा बैच जो है, मैं खुद भी ट्रेनर भी हूँ, डिजिटल मीडिया मार्केटिंग पढ़ाता हूँ। तो मेरा जो लास्ट बैच सोशल मीडिया मार्केटिंग, उसका एक मॉड्यूल होता है, वो कंप्लीट हुआ है। उसमें एक 7 साल का बच्चा भी था और उसमें 50 साल का भी एक मेल था।
تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ جو شارٹ کورسز ہیں، جو اسکل ہے، وہ کسی بھی ایج یا کسی بھی خاص کوالیفیکیشن کے مرہون منت نہیں ہے. اب میں یہ ریکمینڈ کرتا ہوں جو ہے گورنمنٹ کو کہ گورنمنٹ اس فیلڈ میں آئے اور اسکولنگ لیول پہ کم سے کم جہاں پر آپ ABC سکھاتے ہیں وہاں پر آپ کوڈنگ سکھائیں، وہاں پہ آپ گرافک ڈیزائننگ سکھائیں، وہاں پر آپ گیم ڈیولپمنٹ یونٹی سکھائیں، وہاں پر آپ iOS ڈیولپمنٹ سکھائیں، وہاں پر آپ اینڈرائڈ ڈیولپمنٹ سکھائیں، وہاں پر آپ کوڈنگ کے اوپر بچوں کو چلے انیشیل لیول پہ آپ چیزیں ہلکی ہلکی سکھانے، ان کو کوڈر بنائیں. تو اب اسکل کا ایج سے اور کوالیفیکیشن سے کوئی تعلق نہیں ہے. میرے 7 سال کا بچہ بھی ایک اسٹوڈنٹ وہ بھی ہے جو ابھی ریسنٹلی ہمارے جو ہے وہ انسٹیٹیوٹ سے پاس آؤٹ ہوا ہے، اور سیم اسکل کا ایک 50 سال کا بھی ہے. یعنی کہ اگر آپ نے اسکل سیکھنی ہے، ہنر سیکھنا ہے، تو آپ کو کسی نو ایج لمٹ یا کوالیفیکیشن کے کوئی ہمارے پاس 70 سال کے بھی آتے ہیں. بہترین بات کی آپ نے. ہم اپنے پروگرام کو کلوزنگ کی طرف لے کر جاتے ہیں. آپ ہمارے ینگسٹرز کو کوئی میسج اینڈ پر دینا چاہیں گے؟ بالکل میں دینا چاہوں گا. ینگسٹرز کے لیے میرا بڑا پیارا میسج ہے. سب سے پہلے تو کبھی بھی گیو اپ نہیں کرنا. کوشش کریں کہ ایک فیلڈ کو چوز کریں. جب آپ یونیورسٹی میں ہوتے ہیں، کیونکہ میں بھی ایک یونیورسٹی گریجویٹ ہوں، مجھے ان سارے فیزز کا پتہ ہے. جب آپ یونیورسٹی میں ہوتے ہیں کوشش کریں کہ یونیورسٹی لیول سے ہی اپنے لیے ایک ڈائریکشن کو دیکھنا شروع کریں، اور کوشش کریں کہ آپ کو یہ پتہ چل جائے یونیورسٹی ختم ہونے سے پہلے کہ آپ آگے کس فیلڈ کے لیے بنے ہیں، تاکہ آپ کے کم سے کم ایکسپیریمنٹ ہو سکے اور آپ کے ٹائم ویسٹ کم سے کم ہو سکے. تو آپ نے نمبر 1 کبھی بھی جو ہے نا، آپ نے یہ نہیں دیکھنا کہ آپ نے پیسوں کے پیچھے کسی بھی ڈائریکشن میں چلے جانا ہے. ایسے فیلڈ کو، ایسے کام کو چوز کرنا ہے جس میں آپ کو یہ لگے کہ آپ اس فیلڈ کے اندر آپ اچھی طریقے سے ایکسل ہو سکتے ہیں، اور وہ تبھی پاسبل ہے جب وہ فیلڈ آپ کی انٹرسٹ کی ہوگی. تو پہلی بات، ایسی فیلڈ میں جائیں جس میں آپ کا انٹرسٹ ہو. دوسری بات لرننگ پہ زیادہ سے زیادہ توجہ دیں، اپنے اسکل سیٹ پہ کام کریں. اب تو گوگل بھی اور فیس بک بھی جو ہے ایسے پرسنس کو ہائر کرتا ہے پوری دنیا سے جس کے پاس اسکل ہے. اس کے پاس اگر ڈگری ہے یا نہیں ہے وہ ان کو کوئی فیسینیٹ نہیں کرتی. وہ کہتے ہیں اسکل ہے، پاکستان میں بیٹھے ہیں، آ کے ہم سے جاب لے لیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اسکل سیٹ پہ کام کریں. اسکل سیٹ پہ کام کریں گے تو آپ دنیا کی سب سے بڑی کمپنیز میں سے بھی جو ہے اگر آپ چاہتے ہیں تو جاب وہاں پر لے سکتے ہیں. تو ارننگ کی طرف آپ نے فوراً نہیں جانا، پہلے لرننگ پہ جائیں، اسکل سیٹ پہ کام کریں، ڈائریکشن ٹھیک رکھیں. آپ دیکھیے گا کہ 2 سے 4 سالوں میں آپ اپنا لائف سٹائل نہ چینج کریں تو پھر بتائیے. بہترین بات، کتنا عام پیغام انہوں نے دیا ہے. وہاب صاحب آپ کا بہت شکریہ. آج کے پروگرام کو اگر میں کنکلوڈ کروں تو اس طرح ہے کہ آپ نے پہلے سلیکٹ کرنا ہے کہ آپ نے کون سی فیلڈ میں جانا ہے. اس کے بعد وہاب صاحب کا کہنا ہے کہ آپ نے صرف سیکھنے پر فوکس رکھنا ہے. 2 سے 3 سال کم از کم آپ نے سیکھنا ہے، ہر پہلو کو آپ نے دیکھنا ہے. اس کے بعد آپ نے ارننگ کے ذہن میں لانا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اپنے بھی ادارے کی یا اپنا کام شروع کرنے کی طرف سوچنا ہے. ایک بہترین پیغام انہوں نے دیا. اور اگر آپ کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو آپ کو ان ہدایات کو ضرور فالو کرنا ہوگا. آپ اپنا فیڈ بیک ہمارے اس پروگرام کے بارے میں کمنٹ سیکشن میں دے سکتے ہیں. فی الحال آپ ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.